आर्मी चीफ जनरल सैयदा से मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस शुरा ने मादर वतन के अमन इस्तेहकाम के लिए शोहदा अफ़वाज पाकिस्तान, कानून नाफिज करने वाले इदारों और पाकिस्तानी शहरियों की लाजवाल कुर्बानियों को ज़बरदस्त खराज अक़ीदत पेश किया। फोरम ने दरपेश ख़तरात का मुफस्सल जायज़ा लेते हुए इलाक़ाई और दाखिली सलामती के मंजरनामे पर रोशनी भी डाली। इसके अलावा कॉन्फ्रेंस के शुरा ने लाइन ऑफ कंट्रोल और वर्किंग बाउंड्री के साथ मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। फोरम ने यौम यकजहती कश्मीर के मौके पर कश्मीर के पुरअज़्म लोगों के साथ इज़हार यकजहती किया। फोरम ने भारत के गैर कानूनी तौर पर मकबूजा जम्मू कश्मीर में इंसानी हुकूक की मुसलसल खिलाफ वर्जियों की शदीद मजम्मत की। फोरम ने भारतीय फौजी क़यादत के हालिया आक़बत जबकि नाअंदेश और इश्तियाल अंगेज़ बयानात का भी सख्त नोटिस लिया। इसके अलावा आर्मी चीफ जनरल सैयदा से मुनीर ने यह कहा कि पाकिस्तान आर्मी मुल्क की खुद मुख्तारी और सालमियत के दिफा के लिए पूरी तरह तैयार है। भारतीय फ़ौज के ये खोखले बयानात उनकी बढ़ती हुई मायूसी की निशानदही करते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि इस किस्म के बयानात अपने अवाम और आलमी बरादरी की तवज्जो भारत के अंदरूनी खलफशार और इसकी इंसानी हुकूक की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जियों से तवज्जो हटाने के लिए हैं। किसी भी मुहिम जोई का पाकिस्तान मुकम्मल ताकत के साथ जवाब देगा। अस्करी क़यादत कौम को दरपेश कसीरुल जहती चैलेंजेस से मुकम्मल तौर पर आगाह है। अस्करी क़यादत पाकिस्तान की काबिल फ़ख्र अवाम की भरपूर हिमायत के साथ अपनी आइनी ज़िम्मेदारियों को पूरा करने के लिए भी पुरअज़्म है। आर्मी चीफ की जानिब से ये कहा गया। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि आर्मी चीफ से एक मीटिंग हुई थी जो अमन आमा से मुतालिक थी, इसके सिवा कोई मीटिंग नहीं हुई है। बानी पीटीआई ने कहा कि उन्होंने आर्मी चीफ को खत लिखा, मैंने अब तक खत पढ़ा या देखा नहीं है। बानी पीटीआई ने खत के मंदरजात खुद पढ़कर सुनाए, उनकी तरफ से खत पर रिस्पांस आता है तो खैर मकदम करेंगे। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि आर्मी चीफ से एक मीटिंग हुई थी जो अमन आमा से मुतालिक थी, इसके सिवा कोई मीटिंग नहीं हुई है। बानी पीटीआई ने कहा कि उन्होंने आर्मी चीफ को खत लिखा, मैंने अब तक खत पढ़ा या देखा नहीं है। बानी पीटीआई ने खत के मंदरजात खुद पढ़कर सुनाए, उनकी तरफ से खत पर रिस्पांस आता है तो खैर मकदम करेंगे। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी दौरा चीन के लिए रवाना। सदर ममलिकत बीजिंग में चीन की आला सतह की सियासी क़यादत से मुलाकातें करेंगे। सदर ममलिकत चीनी सदर शी जिनपिंग और स्टेट काउंसिल के प्रीमियर ली चियांग से मिलेंगे। सदर ममलिकत का दौरा चीन दो तरफ़ा ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने के लिए नहायत अहमियत का हामिल है। सदर ममलिकत बीजिंग में चीन की आला सतह की सियासी क़यादत से मिलेंगे। सदर ममलिकत चीनी सदर शी जिनपिंग और स्टेट काउंसिल के प्रीमियर ली चियांग से भी मिलेंगे। सदर ममलिकत का दौरा चीन दो तरफ़ा ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने के लिए इंतहाई अहमियत का हामिल है। सदर ममलिकत दौरा चीन के लिए रवाना हो चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट में पिका एक्ट के खिलाफ आईनी दरख्वास्त दायर कर दी गई है। दरख्वास्त में सदर, स्पीकर कौमी असम्बली, चेयरमैन सेनेट और सेक्रेटरी कानून को फरीक बनाया गया है। पिका एक्ट में हालिया तरमीम बुनियादी इंसानी हकूक और आइन से मुतसादिम है। पिका एक्ट के शिके आज़ादी इज़हार राय के बुनियादी हक के खिलाफ हैं। दरख्वास्त में इस्तिता की गई कि पिका एक्ट की शिकों का फुल कोर्ट के जरिए जायज़ा लिया जाए। सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट इंसानी बुनियादी हकूक की रोशनी में पिका एक्ट का जायज़ा ले। आगे बढ़ेंगे। 5 जजेस ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की सीनियरिटी का मामला एक बार फिर उठा दिया। ज़राई के मुताबिक 5 जजेस ने सीनियरिटी लिस्ट के खिलाफ रिप्रेजेंटेशन चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भिजवा दी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान को भी जजेस रिप्रेजेंटेशन की कॉपी भिजवा दी गई। चीफ जस्टिस आमिर फारूक की मंजूरी से गुज़श्ता रोज़ जजेस की सीनियरिटी लिस्ट जारी की गई थी। ज़राई के मुताबिक जज जिस हाई कोर्ट में तैनात होता है उसी हाई कोर्ट के लिए हलफ लेता है। आइन के मुताबिक दूसरी हाई कोर्ट में ट्रांसफ़र होने पर जज को नया हलफ लेना पड़ता है। दूसरे हाई कोर्ट में ट्रांसफ़र होने वाले जज की सीनियरिटी नए हलफ के मुताबिक तय होगी। जजेस की जानिब से दायर रिप्रेजेंटेशन सीनियरिटी से मुताल्लिक है, जजेस के तबादले से कोई ताल्लुक नहीं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 3 नए जजेस के आने के बाद इंतजामी तौर मज़ीद बड़ी तब्दीलियाँ। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी को हटाकर जस्टिस सरफराज डोगर एटीसी और एहतसाब अदालतों के इंतजामी जज तैनात कर दिए गए। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी इससे कबल एटीसी एहतसाब अदालतों के इंतजामी जज थे। जस्टिस मियागुल हसन औरंगजेब की जगह जस्टिस आजम खान को डिस्ट्रिक्ट कोर्ट वेस्ट का इंतजामी जज तैनात कर दिया गया। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक की मंजूरी से ऑफिस ऑर्डर जारी किया गया। ऑर्डर के मुताबिक जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर FIA कोर्ट्स के इंतजामी जज तैनात। जस्टिस समन रिफर इम्तियाज़ को बैंकिंग कोर्ट्स की इंतजामी जज तैनात कर दिया गया है। जस्टिस मियागुल हसन औरंगजेब की जगह जस्टिस आजम खान को डिस्ट्रिक्ट कोर्ट वेस्ट का इंतजामी जज तैनात कर दिया गया है, जबकि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक की मंजूरी से ऑफिस ऑर्डर जारी कर दिया गया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ ग्लोबल फाउंडेशन के अरकान से मुलाकात के मौके पर वो खिताब कर रहे हैं। आइए आपको बराह रास्त ले चलते हैं।
जनाब मेहर साहब, ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ ग्लोबल फाउंडेशन के चेयरमैन, ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ जो यहाँ पर आज दुनिया भर के मुख्तलिफ़ ममालिक से तशरीफ़ फरमाए हैं और काबिल एहतराम सरकारी अफसरान, ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। आज मैं आप सबका दिल की गहराइयों से शुक्रगुज़ार हूँ कि आप आज पाकिस्तान तशरीफ़ लाए और हमें मुलाकात का मौका बख्शा, क्योंकि मैं हमेशा आपको ग्रेट एम्बेसडर्स ऑफ पाकिस्तान के तौर पर जानता हूँ और उसका एहतराम करता हूँ। आपकी दियार गैर में शबाना रोज़ मेहनत, अमानत और दयानत, चाहे आप कारोबार करते हैं या आपकी कोई वहाँ पर क्लिनिक है या आप वहाँ पर इंजीनियर हैं या कोई आपकी दुकान है या जिस तरह आप मिडल ईस्ट में बेशुमार पाकिस्तानी कंस्ट्रक्शन कंपनीज़ में वहाँ पर काम कर रहे हैं, जिस शोबे में भी आप हैं, आप अपनी मेहनत से पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं। मैं, मेरी हुकूमत और पाकिस्तान के 24 करोड़ अवाम आपकी अज़मत को सलाम करते हैं। मेरे भाई और बहनों, आज आपकी कमिटमेंट और मेहनत की बदौलत आज जो तरसीलात बैरूनी ममालिक से पाकिस्तान थ्रू स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान आ रही हैं, उसमें बेपनाह इजाफ़ा हुआ है। तकरीबन 30% जो हमारी जो तरसीलात बाहर से आपकी हलाल की कमाई से आ रही थी, उसमें 30% इजाफ़ा हुआ है और जिसका पाकिस्तान के ज़र मुबादला के हवाले से कौमी ख़जाने को बेपनाह फ़ायदा पहुंचा है। इसी तरीके से आप दुनिया में बेहतरीन तरबियत हासिल करके मुख्तलिफ़ शोबों में पाकिस्तान में आकर बतौर एक्सपर्ट्स, बतौर प्रोफेशनल्स, बतौर सरमायाकार आके यहाँ पर सरमायाकारी करते हैं, तो उससे मुल्की मईशत को बेपनाह फ़ायदा पहुँचता है। इसी तरीके से यहाँ पर जब आप प्रॉपर्टीज़ ख़रीदते हैं तो प्रॉपर्टीज़ के कारोबार को उसको पर लग जाते हैं। और अभी आपने, मेहर साहब ने अपने इब्तिदाइये में फरमाया कि शहबाज शरीफ, जिस तरह पंजाब में आपने ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के लिए एक बाकायदा एक इदारा बनाया था, जिसके नतीजे में आपकी प्रॉपर्टीज़, ख़ास तौर पर लैंडेड प्रॉपर्टीज़, वो महफूज हो गई थी और जो कब्ज़ा ग्रुप थे उससे उनको मुकम्मल तौर पर ख़ाली कराया गया था। और इसी तरीके से आपके और बेशुमार जो मसाइल होते थे, ज़ाहिर है कि आप हर मसले के लिए तो पाकिस्तान नहीं आ सकते थे या आ सकते हैं, तो उसको एक डिस्प्यूट रेजोल्यूशन के ज़रिए हल करवाना हुकूमत वक्त की
ذمہ ہے اس کو بھی ہم نے الحمدللہ اس کے حوالے سے بھرپور توجہ دی اور بے شمار ہمارے اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل اس طرح حل کیے گئے۔ مجھے خوشی ہے آپ کے ساتھ یہ بات شیئر کرتے ہوئے کہ وہ اوورسیز کا ادارہ پنجاب میں آج بھی ایک فعال کردار ادا کر رہا ہے، اور چیف منسٹر پنجاب مریم نواز صاحبہ کی سپرویژن میں وہ ادارہ ایک ہمارے برطانیہ کے پاکستانی ہیں، بڑے عظیم پاکستانی امجد ملک جو بار ایٹ لا ہیں، ان کی سپرویژن میں اب پنجاب میں وہی رول ادا کیا جا رہا ہے جو کہ میرے زمانے میں تھا، اور امید کی جاتی ہے کہ اس میں مزید بہتری آئے گی۔ یہاں پر وفاق میں جس طرح کہ آپ جانتے ہیں کہ قمر رضا صاحب چیئرمین پی ایف ہیں، اور چودھری صالح حسین صاحب ہمارے اوورسیز کے وزیر ہیں، اور میں خود آپ کی خدمت میں حاضر ہوں یہ بتانے کے لیے کہ انشاءاللہ آپ کے مسائل کو حل کرنے کے لیے جو کہ میری حکومت کی ذمہ داری ہے، اس کے لیے انشاءاللہ ہم کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے، اور آپ کو آپ کا حق دلوا کر انشاءاللہ ہم چین سے بیٹھیں گے۔ یہاں پر آپ نے کچھ مطالبات کا ذکر کیا، ایک ٹیلی فون، اس کے اوپر میں وزیر خزانہ سے اور وزیر اوورسیز پاکستانی سے میں گزارش کروں گا وہ آپ کے ساتھ بیٹھ کے اس معاملے کو ریزالو کریں۔ گرین چینل، گرین چینل یقیناً ایک بہت بڑا ایک کارنامہ تھا وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف صاحب کا، اور اس کو سدا سبز رکھنے کے لیے گرین چینل کو ہم فی الفور دوبارہ ریوائیو کریں گے انشاءاللہ۔ اس میں صرف ایک ہی میری آپ سے گزارش ہے، اینڈ ایز اے سیڈ یو آر گریٹ ایمبیسڈرز آف پاکستان، اس گرین چینل مینٹین کرنے میں آپ کا ایک کلیدی کردار ہوگا۔ اس گرین چینل کو یلو یا ریڈ میں نہ بدلنے دیں، یہ میری آپ سے گزارش ہے، اور مجھے امید ہے کہ آپ اس میں پوری طرح آپ ہمارا ہاتھ بڑھائیں گے، تو انشاءاللہ یہ آپ کا بڑا جائز مطالبہ ہے، اور وی ول ریفریش انشاءاللہ گڈ اولڈ میموریز۔ یوتھ فیسٹیول اور یہاں پہ یوتھ میلہ انشاءاللہ بہت اچھی تجویز ہے، تو میں منسٹر انفارمیشن کو گزارش کروں گا کہ اس کے اوپر آپ اپنی وزراء کے ساتھ مل کر اور او پی ایف کے ساتھ مل کر اس کے اوپر فی الفور آپ ایک پلان بنائیں، اور اس پلان کو آپ اس کا عملی مظاہرہ اس کا باقاعدہ ایک اگلے چند مہینوں میں ہونا چاہیے۔ استاد رفاقت علی نے بہت اچھا گیت گایا، آپ نے، آپ کے لیے بہت بہت تالیاں، بڑی زبردست۔ اور یہ جو آپ نے کہا کہ یہ جو محفوظ دھرتی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، تو اس کے بارے میں آج کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ دیکھیے کہ 2018 تک پاکستان میں دہشت گردی کا خاتمہ ہو گیا تھا، مکمل طور پر صفایا ہو گیا تھا، اور جس طرح مہر صاحب نے بتایا اپنی سپیچ میں کہ 80,000 پاکستانیوں نے جام شہادت نوش کیا، پاکستان کی معیشت کو irreparable نقصان پہنچا، اور ان 80,000 قربانیوں میں عام شہری بھی شامل تھے، پشاور، کراچی، لاہور، کوئٹہ کے مائیں، بیٹے، دکاندار، ڈاکٹرز، انجینئرز، انہوں نے قربانیاں دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ افواج پاکستان کے
دلیر جوانوں اور افسروں نے اور ان کے بچوں نے قربانیاں دی، اور تب جا کر یہ دہشت گردی کا مکمل طور پر خاتمہ ہو چکا تھا۔ بدقسمتی سے چند سال پہلے ایک حکومت نے ان کو دوبارہ پاکستان آنے دیا اور یہ کہا کہ یہ امن کے پیغمبر ہیں۔ اس سے بڑی پاکستان دشمنی اور کوئی ہو نہیں سکتی۔ آپ دیکھتے ہیں کل ابھی میں کوئٹہ سے ہو کے آیا ہوں، اس سے 2 دن پہلے پاکستانی فوج کے سپہ سالار جناب جنرل عاصم منیر وہ وہاں پر تشریف لے گئے۔ 23 دہشت گردوں کو جہنم رسید کیا گیا اور اس کے ساتھ 18 کڑیل دلیر جوانوں نے جام شہادت نوش کیا، اور جو زخمی ہیں ان کے ساتھ میری کل ملاقات ہوئی اور وہ بڑے حوصلے میں تھے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں عمرہ ادا کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہ ہے وہ قربانیوں کی لازوال داستان جو کہ افواج پاکستان نے، جو پاکستان کے عوام نے، چاروں صوبوں کے ماں اور بیٹوں اور بہنوں اور جوانوں نے، بزرگوں نے قربانیاں دی ہیں، اور آج دوبارہ یہ دہشت گردی اونٹ کے سامنے آئی ہے۔ لیکن میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ ان عظیم قربانیوں کے نتیجے میں یہ دہشت گردی پھر ختم ہوگی اور دفن ہوگی۔ اس لیے اور یہ دھرتی انشاءاللہ محفوظ ہوگی، اور اس کے پیچھے ان وردیوں میں جوانوں اور افسروں کی قربانیاں ہیں، اور انشاءاللہ یہ قربانیاں رائے گاہ نہیں جائیں گی، رنگ لائے گی۔ میں آخر میں آپ سب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ پاکستان تشریف لائے۔ آپ مہمان تو ضرور ہیں، لیکن ہمارے عظیم پاکستانی بھائی ہیں، ہمارے عظیم پاکستانی بہنیں ہیں، جو کہ دیار غیر میں جو دن رات جو اس وقت پاکستان کا جھنڈا جو ہے اپنی محنت اور امانت و دیانت سے اس کو بلند سے بلندتر کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو آباد رکھے، اور یو آر ناٹ اونلی گریٹ امبیسڈرز، بلکہ میں نے پچھلے سال کے اوائل میں ایک تقریب کی تھی جس میں پاکستان کے اندر سب سے بڑے ٹیکس پیئرز، پاکستان کے اندر سب سے بڑے ایکسپورٹرز، اور پاکستان کے اندر سب سے بڑے سرمایہ کار، ان کو ہم نے باقاعدہ پبلک ریکگنیشن دی تھی، ان کو ہم نے ایوارڈز دیے تھے، اور ان کو ہم نے امبیسڈر ایٹ لارج بنایا تھا۔ میں وزیر اوورسیز کو گزارش کروں گا اور چیئرمین او پی ایف کو کہ آپ اور ایک کمیٹی میں بنا دوں گا کہ آپ بیٹھیں، یہ سیکرٹری صاحب بھی بیٹھے ہیں، کہ آپ بیٹھیں اور دیار غیر میں، چاہے وہ مڈل ایسٹ ہے، چاہے وہ نارتھ امریکہ ہے، چاہے وہ یورپ ہے، چاہے وہ فار ایسٹ ہے، جہاں پر بھی ہمارے 1 کروڑ کے لگ بھگ عظیم پاکستانی بس رہے ہیں، ان کو ہم باقاعدہ ایک کیٹیگری بنائیں، اور اس میں ہر سال ہم زیادہ نہیں تو مختلف دنیا کے مختلف حصوں سے ان عظیم پاکستانیوں کو ہم امبیسڈر ایٹ لارج بنائیں گے، اور ان کو بلو پاسپورٹ بھی دیں گے انشاءاللہ۔ میرے ساتھ نعرہ پاکستان، پاکستان، قائد اعظم